हावर साहब, एक दफ़ा फिर खुशामदीद खिड़की मीडिया में। जहां आप मौजूद हैं उनके बारे में कहा जाता है कि उन्होंने साजिश की या मुदाखलत की और अजीम लीडर को हुकूमत से हटा दिया। उनके जाने के बाद जो है अब उनके जो पैरोकार हैं वो आर्मी के ऊपर जो है अब निशानाबाजी कर रहे हैं, मीम्स बना रहे हैं, उनके ख़िलाफ़ ट्वीट्स कर रहे हैं, सोशल मीडिया पे उनके ख़िलाफ़ हो रहे हैं और वैसा कोई रिएक्शन नहीं है जैसा कि आमतौर पे आया करता है। ये हो क्या रहा है, ज़रा बताएं तो सही। अच्छा, यहाँ से मुराद ये है कि वाशिंगटन, ठीक है। और इन्होंने इनके ऊपर इल्ज़ाम आए, मुबैना तौर पे इन्होंने कोई उसमें कंट्रीब्यूट किया कि साजिश की या मुदाखलत। हाँ, कंट्रीब्यूट किया कि वो किसी तरीके से खान साहब जो हैं उनकी हुकूमत को रुखसत कर दिया जाए। यहाँ से शुरू हुआ था काम और वो जो उनका नैरेटिव था वो सेल भी हुआ। जहाँ तक बात है मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट की, और उसके ऊपर जो है आए दिन एक नया इल्ज़ाम लग रहा है और नए नए अंदाज से उनको बुरा भला कहा जा रहा है। मुझे तो बड़ा मज़ा आ रहा है। वो क्यों भाई, इन्हीं का किया जा रहा है ना, इन्हीं का किया जा रहा है ना। और ये कोई 15-20 साल की कहानी नहीं है, ये तो चला आ रहा है अयूब खान से पहले। इसी चक्कर में इन्हीं लोगों की ये सारी फ्लॉड पॉलिसीज़ की वजह से ईस्ट पाकिस्तान अलहदा हुआ। फिर उसके बाद इनको बाज नहीं आए, इन्होंने एक इलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर को फांसी चढ़ा दी। फिर इनको चैन नहीं आया, फिर उसे उलक्का ने आगे अपना वो क्या कहते हैं, ये तो कह रहे हैं रियासत मदीना की बात करते हैं। वो तो भाई पूरी खिलाफत बना रहा था, वो तो सारा सेंट्रल एशिया और वो तो ये देख रहा था। एनीवे, हैविंग सेड दैट, एक हमारा मुहावरा जो है ना, कोयले की ददाली में मुंह तो काला होता है। ठीक है ना भैया, आपने जिहाद को प्रमोट किया, आपकी फौज के अंदर वो मजहबी इंतहा पसंदी और जुनूनियत इतनी सराहियत कर गई कि दुनिया ने देखा। और उसकी वजह यही थी कि आपने इतना जिहाद को प्रमोट किया, इतना उसके साथ लोगों को एसोसिएट किया और अपने ही लोगों को नफसियाती तौर पे जिहाद का वो जो है ना वो बना दिया फॉलोअर। एग्जैक्टली यही इमरान के साथ हुआ। मगर जो क्रेडिट इमरान को जाता है उसमें एक बात मैं ज़रूर कहूँगा, ये पहला पॉलिटिकल लीडर है सिविलियन जिसने फौज के अंदर, मतलब फौज से मुराद हाजिर सर्विस, एक्स सर्विस, उनकी फैमिलीज़, उनके रिश्तेदार, उनमें इन रूट्स बना लिए। इमरान से पहले हमने आज तक नहीं देखा कि फ़ौजियों ने एज इतने बड़े उसके अंदर ना एज अ ब्लॉक किसी सिविलियन लीडर को अपना पॉलिटिकल लीडर माना। फ़ौजियों का पॉलिटिकल लीडर जो होता था, प्रोफेशनल लीडर, डिसिप्लिन के एतबार से या सियासी एतबार से, वो हमेशा चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ ही होता था। ये पहली दफ़ा हुआ। और जिस तरीके से मतलब कि इन लोगों ने उस वक्त की फ़ौजी जो लीडरशिप है, इमरान को मसीहा बना के पेश किया, हर मसले का हल पेश किया बना के, उसके साथ पैगंबरों वाली जो सिफ़ात हैं वो नफी कर दी। और फिर उसका नतीजा तो ये निकला कि अब वो लोग जो है ना इसी को मसीहा मानते हैं। दूसरा जो क्रेडिट ख़ास तौर पे इमरान को जाता है कि इमरान ने पाकिस्तानी इलेक्टोरल में एक बहुत सिग्निफिकेंट जो है ना साइज़ है नए वोटर का जो इमरान लेके आया। सो उसके ये जो DHA के और मिडिल क्लास लोग और अपर मिडिल क्लास के लोग हैं जिन्होंने कभी पाकिस्तान की पॉलिटिक्स में कोई पार्टिसिपेशन नहीं की, सिर्फ बेनिफिशरी थे, तो उनके साथ फिर ज़ाहिर बात है फ़ौजी फैमिलीज़ भी शामिल हैं, उसमें आपके एक्सपर्ट्स भी शामिल हैं, एफिलेंट लोग, वो हुआ। तो इमरान के को इस वक्त ये एडवांटेज है कि उसकी फ़ौज के अंदर से जो सिटिंग और या सर्विंग ऑफिसर्स हैं उनमें अच्छी खासी
وہ ہے اپنا فالوئنگ، اور میرا خیال ہے کہ لیڈرشپ جو ہے نا اس کو کوئی ایسا فیصلہ کرنے میں مشکل ہیزیٹیٹ کر رہے ہیں کہ کہیں کوئی بڑا مسئلہ نہ کھڑا ہو جائے۔ کیا یہی وجہ ہے کہ یہ اتنے ٹرینڈز چلائے جا رہے ہیں، خاص طور پہ آرمی چیف کے اوپر جس طرح کی تنقید ہو رہی ہے، ان کے خلاف میمز بن رہی ہیں، کچھ سٹارز ہیں ہمارے پرانے پاپ سٹارز، راک سٹارز، وہ بھی کھل کے جو ہے عمران کی حمایت کر رہے ہیں اور آرمی چیف کے خلاف جو ہیں وہ ٹویٹس کر رہے ہیں، مگر کوئی کارروائی ابھی تک ایز سچ نہیں ہوئی ہے۔ میں اسی بات کی نشاندہی کرنا چاہ رہا تھا کہ فوج کے اندر جو پریشر بن رہا ہوگا ان لوگوں کی طرف سے، جو جونیئر آفیسر ہے اور مڈ رینک آفیسر ہے، ان میں جو پاپولیرٹی ہے، اور وہ جھجکتے نہیں ہیں، وہ باتیں کر رہے ہیں۔ ان کی جو آپ کی سرونگ آفیسرز ہیں، ان کی فیملیز اس کے جلسوں میں جاتی ہیں، اس کے ساتھ باقاعدہ اظہار کرتی ہیں، اور سوشل میڈیا پہ ہر چیز کلیئر ہے۔ اسی طریقے سے ریٹائرڈ آفیسرز جو ہیں، ایکس سروس مین، ان کا وہ ہے۔ آن دا ٹاپ یہ جو ڈیوائڈ ہے نا بھائی پشاور اور پنڈی کی، یعنی کہ فیض ورسز باجوہ، وہ یہ میرا خیال ہے، بلکہ مجھے یقین ہے کہ عمران اس کے اوپر بھی بہت پلے کر رہا ہے۔ اچھا، یہ ذرا دکھا دیں اپنے دیکھنے والوں کو آسمان کہ واشنگٹن میں بارش ہونے والی ہے۔ یہ آپ گہرے بادل نظر آ رہے ہیں، اور ہم بارش شروع ہونے سے پہلے اپنا یہ سلسلہ ختم کریں گے، لیکن جہاں بارش کا ذکر آ رہا ہے وہ بہت زیادہ بارش جو ہے، تنقید کی بارش میں نے کبھی زندگی میں نہیں دیکھی فوج کے اوپر۔ اس میں ایک بہت بڑی جو وہ ہے، جو ہر ایک جانتا ہے، کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ دیکھیں فوج کے اوپر لعنت ملانت شروع ہوئی پی ٹی ایم سے، اور جو انہوں نے وہ نعرہ پاپولر کیا جس کا یہ جو دہشت گردی ہے اس کے پیچھے پڑتی ہے۔ دیکھیں وہ پشتون نیشنلزم کے حوالے سے تھا، لہٰذا وہ چیز اس سے باہر نہیں آ سکی کے پی سے۔ پھر بات نواز شریف کی ہوگی، وہ پنجاب کا پاپولر لیڈر تھا، تو اس سے اگلے فیز میں نواز شریف نے اس کو ان کو نشانہ بنایا اور بہت کھل کے بنایا۔ اب پنجاب کی گلی کے اندر، پنجاب کی سڑک کے اوپر نواز شریف کے جو پنجابی حامی ہیں، انہوں نے پبلکلی ان کو فوج کے اوپر تنقید کی، ان کے خلاف نعرے بازی ہوئی، حتیٰ کہ گالم گلوچ۔ جب وہ چیزیں ابھی چل ہی رہی تھیں اور تو عمران کے خلاف ہو گئی، سارا کچھ نو کانفیڈنس آ گیا۔ لگتا یہ ہے کہ عمران نے دیکھا، کیونکہ نواز شریف نے، مریم نواز نے اتنا دباؤ ڈالا تھا، ان کو برا بالا کہا، تو انہوں نے ان کے ساتھ جو ہے نا صلح کر لی یا ان کو ریلیف دے دی، لہذا میں بھی ایسا کر سکتا ہوں۔ اس نے بھی کیا، اور مزے کی بات یہ ہے کہ نواز شریف کا جو پولیٹیکل ورکر ہے یا پیپلز پارٹی کا، گالی گلوچ وہ بھی کرتے ہیں، لیکن دے آر نو ویئر ایون کلوز جو عمران کا وہ ہے فالوور ہے، اور جو زبان وہ استعمال کرتا ہے اس کی تو اس سے پہلے کوئی مثال ہی نہیں ملتی۔ میں یہ نہیں کہہ رہا کہ ماضی میں نہیں ہوا ہے، بہت ہی قابل اعتراض قسم کی زبان استعمال ہوئی ہے۔ تو انہوں نے پھر وہی جس کی وہ ٹریننگ ہوئی تھی، وہی زبان جو انہوں نے وہ کی انکریج نواز شریف کے خلاف، زرداری کے خلاف، ساری کی ساری وہ زبان جو ہے اب فوج کے خلاف استعمال ہو رہی ہے ان کی تنقید میں۔ اور پھر عمران کے پاس یہ ایک ایج ہے پولیٹیکل پارٹی کے طور پہ کہ اس کی جو سوشل میڈیا کا وہ سارا کا سارا ڈسکورس ہے وہ بہت افیکٹو ہے، بڑا مطلب اس کے اندر ٹیکنیکلی وہ بہت ساؤنڈ ہے، وہ جو نروس کی وار ہے نا اس میں دے آر گڈ ایٹ اٹ۔ تو یہ وجہ ہے کہ ان کے خلاف ایز سچ کوئی اتنی بڑی کارروائی نہیں ہو رہی۔ اور اچھا، اس سے پہلے کہ بارش ہو جائے، جو کہ اب لگ رہا ہے کہ واشنگٹن میں بارش ہونے والی ہے، آخری سوال یہ کہ اب آپ نے 3 بتایا کہ وہ ایسے ہیں ذرائع جس سے کہ فوج پہ تنقید ہوئی، آپ نے پی ٹی ایم کا نام لیا، پی ایم ایل این کا نام لیا، پی ٹی آئی کا نام لیا۔ پی ٹی ایم کی ظاہر ہے ان دونوں بڑی پارٹیز کے مقابلے میں فالوئنگ جو ہے وہ محدود ہے،
मगर ये तो बहुत बड़ी पार्टी है, ये बहुत बड़ी, और बड़ी दोनों पार्टी। पंजाब के और अंदर दोनों बहुत पंजाब बड़ी की पार्टियां हैं। हाँ। क्या आप ये समझते हैं कि इससे फ्यूचर में फौज की इमेज पे या पोटेंशियली उसके रोल के ऊपर कोई असर होगा? अभी कह नहीं सकते, लेकिन ये जो एलिमेंट आ गया ना पॉलिटिक्स में, और ख़ास तौर पे वो जो एक हैबत थी फौज की, उसको बहुत धचका पहुंचा है। खौफ जो था फौज को, उसको बहुत धचका पहुंचा है, और लोग फोर फ्रंट पे आके बात कर रहे हैं। अब होता ये है कि जब पहले तो ये था ना कि उनको उठा लिया, वी लॉगर्स को उठा लिया, उसको उठा लिया, चंद साफियों को उठा लिया, तो वो मीडिया की जो उस पर उन्होंने अपना कंट्रोल कर लिया। ये तो भाई गली है, ये मीडिया नहीं है। आप एक कितनों को उठाओगे, कितनों को? ये तो लाखों के अंदर है जो एकदम से आते हैं, जब जुलूसों में आते हैं, जलसों में आते हैं, और गलियों के अंदर खड़े होके चॉकिंग कर रहे हैं। ये मूवमेंट है, ये उसका मीडिया प्लेटफॉर्म नहीं है, ये रियल ह्यूमन है जो कर रहे हैं। तो इसका इम्पैक्ट तो डेफिनेटली होगा, क्योंकि जो फौजी हैं वो भी तो लोगों में ही रहते हैं ना, उनकी फैमिलीज भी तो लोगों में ही रहती हैं ना। वो किस तरीके से बच सकते हैं इस उससे इस असर रसूख से, और ख़ास तौर पे जो लीडरशिप है वो कैसे नज़रअंदाज कर सकती है अपने ही इदारे के अंदर, अपने ही महकमे के अंदर, अपने ही जूनियर्स जो हैं वो उनकी पॉलिसीज़ के इतने शदीद ख़िलाफ़ हों। ये तो मेरा नहीं ख्याल कि इस महकमे की सर्वाइवल जो है वो डेफिनेटली उसके ऊपर एक बड़ा उसको एक चैलेंज है। खबर साहब बहुत बहुत शुक्रिया, क्योंकि हम छतरियाँ लेके नहीं आए। मेरे ख्याल है हमें निकल जाना चाहिए, वरना हमारा भी वही हाल होगा जो कुछ दिन पहले पीटीआई वाली गवर्नमेंट का हुआ था। बहुत बहुत शुक्रिया। शुक्रिया।